Assalamu alaikum grade 7. How are you? Hope you will be fine. Let's start the reading. बाब पंजम अहलाको अदाब। सबक नंबर 1 सखावत की फ़जीलत और बुखल की मज़म्मत। सखावत का मफ़हूम। सखावत का मतलब है अपना माल दूसरों के लिए ख़र्च करना है। इस्लाम में सखावत से मुराद है कि अल्लाह ताला के दिए हुए माल में से इसकी रज़ा और खुशनुदी के लिए इसके बंदों पर खर्च करना। जब अल्लाह ताला किसी शख्स को मालो दौलत से नवाजता है तो वो चाहता है कि मेरा बंदा इस माल को मेरी राह में खर्च करे। अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िकू मिम्मा रज़क़नाकुम। तर्जुमा, ऐ ईमान वालो हमारे दिए हुए माल में से खर्च करो। सखावत की फ़जीलत। कुरान और हदीस में सखावत की बहुत ज़्यादा फ़जीलत बयान की गई है और अहले ईमान की ख़ास सिफ़ात में शुमार किया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वल्लज़ीना फ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुन मअलूम लिस्साइली वल महरूम। तर्जुमा, इनके मालों में से साइल और महरूम लोगों का एक मुकर्रर हक़ है। कुरान मजीद में नेकी को एख्तियार करने का एक रास्ता सखावत ही को करार दिया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िकू मिम्मा तुहिब्बून। तर्जुमा, तुम हरगिज़ नेकी की हकीकत को नहीं पा सकोगे जब तक कि तुम अपनी महबूब चीज़ें अल्लाह की राह में खर्च ना करोगे। सखावत करने के बहुत से तरीक़े हैं, मसलन फ़िकरा और मसाकीन को खाना खिलाना, यतीमों, बेवाओं, गरीबों और मुहताजों की मदद करना और इनकी ज़रूरियात पूरी करना, आम लोगों की सहूलत और भलाई के लिए रफ़ाए आमा के मुख्तलिफ़ काम करना और नादार तालिब इल्मों की तलीमी अखराजात बर्दाश्त करना वगैरह। सखावत का ताल्लुक़ सिर्फ माल ही से नहीं बल्कि अपनी ज़ात से किसी दूसरे को किसी भी तरह का नफ़ा पहुँचाना भी सखावत में शामिल है। अपने इल्म से दूसरों को फ़ायदा पहुंचाना भी सखावत है। इसी तरह दूसरों के काम आना और लोगों की मदद करना भी सखावत है। सखावत करते हुए दिखावा और नुमाइश नहीं करनी चाहिए, वरना ये रियाकारी होगी और अजर ज़ाया हो जाएगा। इसी तरह किसी को कुछ देते हुए बदले की ख्वाहिश रखने से भी बंदा सवाब से महरूम हो जाता है। इस्लाम में सखावत करने वाले की बहुत तारीफ़ की गई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सहीयु करीबुन मिनल्लाहि करीबुन मिनल जिन्नति करीबुन मिनन्नासि बईद मिनन्नार। तर्जुमा, सही अल्लाह के करीब होता है, वो जन्नत के करीब होता है, लोगों के करीब होता है, आग से दूर होता है। गोया सखावत के नतीजे में सही अल्लाह ताला का महबूब भी बन जाता है और लोग भी उसे पसंद करते हैं। ये दोनों बातें इंसान की निजात और कामयाबी के लिए ज़रूरी हैं। बुखल का मफ़हूम। बुखल से मुराद है कि इंसान मालदार होने के बावजूद माल को अपनी और दूसरों की जायज़ ज़रूरियात पर खर्च ना करे और उसे जमा करता रहे। इसे कंजूसी भी कहते हैं। बुखल करने वाले को बहील कहा जाता है। बुखल की मज़म्मत। बुखल और कंजूसी इंसान की बदतरीन सिफ़ात में से हैं। इसका सबसे बड़ा सबब माल दौलत की मोहब्बत और हर्स है। बख़ील शख्स दौलत को ना तो अपनी ज़रूरियात पर खर्च करता है ना दूसरों पर खर्च करता है। इसको सिर्फ यही लालच और तमा होती है कि इसके पास बहुत सारा माल जमा हो जाए। वो माल कम होने के डर से इसे खर्च नहीं करता। वो भूल जाता है कि इंसान को किसी भी लम्हे मौत आ सकती है और मरने के साथ ही मालो दौलत इसके लिए बेकार हो जाएगी। वो जहालत के सबब ये समझता है कि माल उसे हर आफत से बचा लेगा। अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लज़ी जमअ मालन व अद्दादाहु यहसबु अन्ना मालहु अहलदाहु कल्ला ला युनबज़न्ना फ़िल हुतामती। तर्जुमा, हर उस शख्स के लिए हलाकत है जो माल जमा करता है और गिन गिन कर रखता है। वो समझता है कि इसका माल हमेशा उसके पास रहेगा। हरगिज़ नहीं, वो तो चकनाचूर कर देने वाली जगह में फेंक दिया जाएगा। बहील शख्स को अल्लाह ताला भी नापसंद करते हैं और माशरे में भी उसका कोई मुकाम नहीं होता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
بخیل شخص اللہ سے بھی دور ہوتا ہے، جنت سے بھی دور ہوتا ہے، لوگوں سے بھی دور ہوتا ہے اور جہنم کے قریب ہوتا ہے۔ بخل بندے کے دل سے ایمان کو نکال دیتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے لَيَجْتَمِعُ الشُّحُّ وَالْإِيمَانُ فِي قَلْبِ عَبْدٍ أَبَدًا۔ ترجمہ: بندے کے دل میں بخل اور ایمان کبھی جمع نہیں ہو سکتے۔ قیامت کے دن بخیل شخص کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے لا يدخل الجنة خب ولا بخیل ولا منان۔ ترجمہ: جنت میں کوئی دھوکے باز، کنجوس اور احسان جتلانے والا داخل نہیں ہوگا۔ اس لیے مالداروں کو چاہیے کہ وہ دولت جمع نہ کریں بلکہ اسے اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ کا بھی فرض ہے کہ آپ ضرورت مندوں کے کام آئیں، پڑھائی میں کمزور طالب علموں کی مدد کریں، غربا، مساکین اور کمزوروں کی ضروریات کا خیال رکھیں۔ اوکے سائنس کلاس، یہاں پہ آپ کی ریڈنگ کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اس کے بعد شارٹ کویسچنز ہیں آپ کے۔ سرگرمی، مختصر سوالات و جوابات۔ سوال نمبر 1 ہے سخاوت کا مفہوم واضح کریں۔ جواب: سخاوت کا مطلب اپنا مال دوسروں کے لیے خرچ کرنا، سخاوت میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس کے بندوں پر خرچ کرنا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے سخاوت کا اجر کن کاموں سے ضائع ہو جاتا ہے؟ جواب: سخاوت کرتے ہوئے دکھاوا اور نمود و نمائش نہیں کرنی چاہیے ورنہ ریاکاری اور اجر ضائع ہو جائے گا۔ سوال نمبر 3 بخل کسے کہتے ہیں؟ بخل سے مراد ہے کہ انسان مالدار ہونے کے باوجود مال کو اپنی اور دوسروں کی جائز ضروریات پر خرچ نہ کرے اور اسے جمع کرتا رہے۔ اسے کنجوسی بھی کہتے ہیں۔ بخل کرنے والے کو بخیل بھی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 4 آیت کا ترجمہ لکھیں۔ جواب: تم ہرگز نیکی کو حقیقت نہیں پا سکو گے جب تک کہ تم اپنی محبوب چیزیں اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو گے۔ سوال نمبر 5 حدیث کا ترجمہ لکھیں۔ جواب: بندے کے دل میں بخل اور ایمان کبھی جمع نہیں ہو سکتے۔ یہاں پہ آپ کے شارٹ کویسچنز بھی کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد لانگ کویسچنز ہیں آپ کے۔ اسی طرح آپ لوگ سرگرمی لکھیں گے، تفصیلی سوالات و جوابات۔ سوال نمبر 1 قرآن و حدیث کی روشنی میں سخاوت کی فضیلت بیان کریں۔ جواب: قرآن و حدیث میں سخاوت کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَالَّذِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَّعْلُومٌ لِّلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ۔ ترجمہ: ان کے سائل میں اور محروم لوگوں کا ایک مقررہ حق ہے۔ الصحیح قریب من اللہ قریب من الجنت قریب من الناس بعید من النار۔ ترجمہ: صحیح اللہ کے قریب ہوتا ہے، وہ جنت کے قریب ہوتا ہے، لوگوں کے قریب ہوتا ہے، آگ سے دور ہوتا ہے۔ سوال نمبر 1 کمپلیٹ ہوتا ہے یہاں پہ۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے سخاوت کے چند طریقے بیان کریں۔ جواب: سخاوت کرنے کے بہت سے طریقے ہیں، مثلاً فقراء اور مساکین کو کھانا کھلانا، یتیموں، بیواؤں اور غریبوں اور محتاجوں کی مدد کرنا اور ان کی ضروریات پوری کرنا، عام لوگوں کی سہولت اور بھلائی کے لیے رفع عامہ کے مختلف کام کرنا اور نادار طالب علموں کی تعلیمی اخراجات برداشت کرنا وغیرہ سخاوت کے طریقے ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے بخل کے اسباب بیان کریں۔ جواب: سخاوت کا سب سے بڑا سبب مال و دولت کی محبت اور حرص ہے۔ بخیل شخص دولت کو نہ تو اپنی ضروریات پر خرچ کرتا ہے اور نہ دوسروں پر خرچ کرتا ہے۔ اس کو صرف یہی لالچ اور طمع ہوتی ہے کہ اس کے پاس بہت سارا مال جمع ہو جائے۔ بخل انسان مال کی وجہ سے موت کو بھول جاتا ہے، جہالت کی وجہ سے یہ سمجھتا ہے کہ مال اسے ہر آفت سے بچا لے گا۔ سوال نمبر 4 ہے قرآن و حدیث میں بخیل کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ جواب ہے قیامت کے دن بخیل شخص کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔
ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، لا يدخل الجنۃ حب ولا بخیل ولا منان۔ ترجمہ: جنت میں کوئی دھوکے باز، کنجوس اور احسان جتلانے والا داخل نہیں ہوگا۔ اوکے 7th کلاس، یہاں پہ آپ کا چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔